इसी सूरत हाल पे बात करते हैं और देखते हैं कि ये जो बाकायदा तौर पर जो चार्जेस फ्रेम किए गए हैं जनरल फैज़ हमीद के ऊपर, इनका क्या मतलब है और ये जो प्रेस रिलीज़ में जो कुछ लिखा गया है उसके पीछे कौन सी वो स्पेसिफिक चीज़ें हैं जो कि आने वाले दिनों में मंजर आम पे आएंगी। मुझे दो बहुत ही मोहतरम मेहमान ज्वाइन करें। जनाब हाफिज़ एहसान अहमद साहब कानूनी माहिर हैं, वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और डॉक्टर कमर चीमा साहब दिफाई तज्ज़िया कार हैं, पाकिस्तान की सियासत पे भी गहरी नज़र रखते हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। हाफिज़ एहसान साहब, अगर मैं बात आपसे शुरू करूँ, मैं ये जो प्रेस रिलीज़ बड़े गौर से इसको मैंने देखा है और इसमें 3-4 मुख्तलिफ जो चार्जेज़ हैं वो बड़ी स्पेसिफिकली सामने आए हैं। यानी कि उसमें सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑब्वियसली ये हमें अंदाज़ा हो सकता है कि ये कहाँ से जुड़ेगा जाके। उसके अलावा जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट है, ये भी बड़ा सीरियस चार्ज है, और इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल, ये भी ज़ाहिर बात है किसी एक स्पेसिफिक इशू पे जाके जुड़ेगा। और फिर एंड में जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि जो इसका पॉलिटिकल एंगल है, कि जहाँ पे वो कहते हैं कि 9 मई से जोड़ा गया, और ये कहते हैं कि उन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासिर की ईमा और मिली भगत। सो इसेंशली हाफिज़ साहब, इन दो एलिमेंट्स हैं, एक फैज़ हमीद साहब पे खुद डायरेक्टली आ रहा है, और एक जो पॉलिटिकल एलिमेंट्स जो कि किसी भी तरीके से अलाइंड थे उनके साथ। ये जो पहला वाला है जो उनकी ज़ात पे डायरेक्टली आ रहा है, क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि ये चार्जेस तभी फाइल हुए हैं जब तमाम तर एविडेंस कलेक्ट हो चुकी है, सबूत जो हैं वो इन्वेस्टिगेटर्स के पास हैं, और अब इन चार्जेस के ऊपर उन सबूत और उन एविडेंस के रोशनी में जो है वो बहुत हद तक कन्विक्शन के इम्कानात हैं? ये तशरीह ठीक होगी? बिस्मिल्लाह फ़हद, आपका शुक्रिया कि आपने मौका दिया। आज की प्रेस रिलीज़ के अंदर 2 एरियाज़ पे बात की गई है, और 2 एरियाज़ में से जो एक एरिया है जिसके मुताल्लिक आज चार्ज शीट फ्रेम की गई है, वो ये मैटर है कि जब फॉर्मर DGISI ने अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी का मिसयूज़ किया, एक्सीड ऑफ अथॉरिटी, एक्सीड ऑफ जुरिसडिक्शन किया, और उससे उन्होंने पर्सनल गेन्स जो हैं वो हासिल किए। और ये जो प्रोसेस था ये इनिशिएट किया गया था, आपको याद होगा कि पिछले साल दिसंबर के अंदर जो है पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब फैज़ाबाद वाला धरना मामला था, तो उसके अंदर जो एक सोसाइटी के आपके ओनर है, उन्होंने वहाँ के ऊपर एक एप्लीकेशन दी थी, और उस एप्लीकेशन को पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को फॉरवर्ड किया था, और उसके ऊपर एक मेजर जनरल जो थे उनको इंक्वायरी ऑफिसर किया, और उसके अंदर जो आपके पास एविडेंस आई, तो उस एविडेंस की बुनियाद के ऊपर जो सेक्शन 73 है पाकिस्तान मिलिट्री एक्ट 1952 का, उसके अंदर उन्हें कस्टडी के अंदर लिया गया। और उस कस्टडी के बाद जो है, जो आज वो प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हुआ है सेक्शन 105 से लेके 118 तक, और अगर उन्हें इसके अंदर जो है वो सारी चीज़ें उनके खिलाफ साबित हो जाती हैं, जो मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी है या एक्सीड ऑफ जुरिसडिक्शन है, तो उनको सजा जो है वो 2 साल से, पाकिस्तान का जो आर्मी एक्ट है 2 साल से लेके जो है वो डेथ सेंटेंस तक दी जा सकती है। सब थोड़ा सा वजाहत कीजिएगा इसमें, जो आप जिक्र कर रहे हैं कि जो उन्होंने अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया, जो 3 चीज़ें मेरे सामने हैं, सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की खिलाफ वर्जी, और इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, इनमें से सबसे ज़्यादा सीरियस चार्ज कौन सा है? अच्छा फ़ाद, एक तो ये है कि जो तीनों चार्ज हैं उसके अंदर हैं कि यानी कि मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन, या उसके बाद ये है कि आपने एक्सीड ऑफ अथॉरिटी की, और पाकिस्तान के मिलिट्री एक्ट के अंदर अगर आप ये तीनों चीज़ें करते हैं तो दे आर द सीरियस ऑफेंसेस जी। अब उसके अंदर ये है कि जो सेकंड फेज जिसके अंदर है वो है अभी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन के अंदर, जो 9 मई का इंसिडेंट है। अगर उस 9 मई के इंसिडेंट के अंदर जो अगर इन्वेस्टिगेशन जो है उसके अंदर और एविडेंस आ जाती, चूंकि जो पहला एक्शन आज हुआ है वो उनका इंडिविजुअल एक्ट था, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने इनिशिएट किया, एक डायरेक्शन दी, और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के बाद जो है एक जो रेगुलर प्रोसेस है पाकिस्तान आर्मी एक्ट का उसको इन्वोक किया गया, और अनप्रेसिडेंट हुआ कि फॉर्मर DGISI या फॉर्मर जनरल को पाकिस्तान मिलिट्री कोर्ट के अंदर जो है वो ट्राई किया जा रहा है। दूसरा उसके अंदर ये है कि अगर 9 मई के अंदर corroborative एविडेंस आती है कि जिसके अंदर ये है कि आपने रियासत के खिलाफ काम किया है, या 2T1 जो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप फौज के अंदर एक म्यूटिनी करना चाह रहे हैं, या फौज के अंदर जो है आप बगावत करना चाह रहे हैं, तो ये ज्यादा सीरियस चार्ज आपको डेफिनेटली जो है ये तो फिर बहुत एक नेक्स्ट लेवल का चार्ज डेफिनेटली असिस्ट
جی جی، اس کے لیے فہد آپ کو ڈیفینیٹلی اسسٹنس کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ سنگل ایکشن نہیں ہوتا. ٹھیک. اب اچھا پھر اس کے اندر یہ فردر انویسٹیگیشن اس لیول پہ چلی جاتی ہے تو جتنے بھی شخص اس ساری کانسپریسی کے اندر یا اس وہ کوارڈینیشن سارے کے سارے اس میں جن کے آ جائیں گے. خلاف اچھا میں اس پہ آتا ہوں, میں اس پہ تھوڑا سا مجید وضاحت سے بات کرتا ہوں. ذرا میں ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈاکٹر قمر چیمہ کو بھی انوالو کر لوں. ڈاکٹر صاحب یہ جو ابھی جو بات کر رہے ہیں حافظ صاحب, سیکنڈ والا جو معاملہ ہے جس میں مئی 9 کا ذکر کیا, اچھا شروع کے تو چارجز ہیں اس میں تو انہوں نے کہہ دیا کہ جی یہ چارجز فریم ہو گئے ہیں. یہ جو دوسرا والا ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ ان کے ملوث ہونے کے حوالے سے تفتیش جاری ہے. یعنی اس سے جو مجھے سمجھ آ رہی ڈاکٹر صاحب وہ یہ ہے کہ یہ پھر باقاعدہ طور پر ابھی چارج فریم نہیں ہوا, ابھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, اور اگر اس میں سے کوئی سبسٹینٹیو چیز نکلی تو پھر چارج فریم ہوگا. اگر ایسا ہی ہے تو پھر اس وقت اس پریس ریلیز میں ذکر کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی آپ کے خیال میں؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ ایک حصہ تو کمپلیٹ ہے, دوسرے حصے پہ کام ہو رہا ہے. آئی تھنک دس از واٹ حافظ صاحب زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں اس کی جو لیگل امپلیکیشنز ہیں, کہ ایک حصہ ہم نے کر لیا ہے, دوسرا حصہ جو ہے وہ 9 مئی کے حوالے سے. کیونکہ 9 مئی کو بہت زیادہ پولیٹیسائز کیا گیا ہے, 9 مئی کو بہت زیادہ کیونکہ لوور کورٹس نے ابھی تک وہ جو سزائیں دینی تھی وہ بھی نہیں دیں, تو بیسیکلی یہ جو تاثر دیا جا رہا تھا کہ نہیں یہ ساری پولیٹیکل گیم ہے, میرا خیال ہے اس تاثر کو بھی زائل کرنا ضروری ہے, تاکہ جو سویلین کورٹس ہیں ان کو بھی تھوڑا سا ایک پیغام جانا چاہیے کہ آپ کس لائن لینگتھ پہ کام کر رہے ہیں اور سزائیں کیوں تیز نہیں دے رہے. اگر فوجی عدالتیں سزائیں تیز دے سکتی ہیں تو آپ کو بھی چاہیے دے, تاکہ وہ جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ ہو. لیکن فاض صاحب میں ایز اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس یہ چیز سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیض حمید صاحب والا ایپیسوڈ اور یہ تحریک انصاف والا ایپیسوڈ ہے, دو بڑے کام پچھلے 20 سالوں میں فوج اور ملک کے خلاف ہوئے ہیں. ایک یہ ہوا ہے ریاست کے خلاف ہوئے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب دہشت گردی کی جنگ شروع ہوئی تو پاکستان کی فوج اور عوام نے مل کے اس جنگ کو لڑا, اور ہم نے دیکھا کہ دنیا میں ہمارا مقام بنا, نہ ہم سیریا بنے, نہ عراق بنے, نہ لیبنان, نہ یمن. ڈاکٹر صاحب قطع کلام معاف, میں بیچ میں ایک چیز بالکل آپ کی میں پوائنٹ آپ کا مکمل ہونے دوں گا, صرف مجھے یہ بتا دیں کہ میں ذرا یہ جو ہم بات کریں سیکنڈ والا جس میں لکھا ہے نا کہ تفتیش ان پہ تفتیش جاری ہے, اس کے بعد جو یہ جملہ ہے ڈاکٹر صاحب میں ذرا تھوڑا اس کی تشریح چاہ رہا ہوں, کیونکہ دیکھیے پریس ریلیز جب آتی ہے آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں تو ایک ایک لفظ کے اوپر بحث ہوتی ہے, کیونکہ ہر کانٹیکس سے اس کو جو ہے وہ واٹر ٹائٹ بنانا جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے جب بھی ادارہ جاری کرتا ہے. تو ظاہر بات ہے ہر لفظ کے اوپر جو ہے وہ سوچ سمجھ کے یہ لکھا گیا ہے. یہ جو لائن لکھی ہے کہ ان پر پرتشدد اور بد امنی کے متعدد واقعات میں 9 مئی سے جڑے واقعات بھی شامل تفتیش ہیں, یہ بالکل 9 مئی کا ایلیمنٹ انٹروڈیوس کر دیا گیا. پھر یہ کہتے ہیں کہ ان متعدد پرتشدد واقعات میں مذموم سیاسی عناصر کی ایما اور ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے, وچ مینز کہ باقاعدہ طور پر ادارہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے پاس وہ یہ لنکیج موجود ہے کہ 9 مئی جنرل فیض حمید اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت, یہ ڈائریکٹ لنکیج اسٹیبلش ہو رہا ہے, یہ مینشن جو کر رہے ہیں پریس ریلیز میں. پھر فاض صاحب بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیے پہلی بات تو جو میں اپنا سنٹینس کمپلیٹ کروں, میں آپ کے پوائنٹ کی طرف آ رہا ہوں. پہلا تو ہم نے ریاست اور فوج اور عوام نے کاؤنٹر ٹیررزم کا جو لڑا, دوسرا ایک پولیٹیکل ڈسرپشن اینڈ سوسائٹیل ڈسرپشن جو ہے وہ 9 مئی کو ہوئی, جس میں فوج کے اندر جو بغاوت کروانے کی کوشش کی گئی وہ ایک چیز ہے جس کو ظاہر بات ہے اس کو روکا گیا ہے. جو آپ بات کر رہے ہیں, دیکھیں جو اگر آپ ذرا چلے جائیں اس گل صاحب کی اس سٹیٹمنٹ کے اوپر کہ جس پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ لوور آفیسرز جو ہیں, لوور رینک کے آفیسرز سینئرز کی بات نہ مانے, اگر وہ بات آئین قانون کے مطابق نہیں ہے تو نہ مانے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فیض حمید صاحب بیسیکلی بہت ساری چیزیں انجیکٹ کر رہے تھے. فار ایگزامپل سینئر آفیسرز کا نام لے کے تنقید کرنا, پرٹیکولر ملٹری انسٹالیشنز یا دفتروں یا گھروں پہ جا کے حملے کرنا, یہ بیسیکلی وہ ایک انٹرنل کھچڑی پک رہی تھی جس کو شاید اس وقت جو ہے وہ انرتھ نہیں کیا جا سکا. سو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں طرف چیزیں چل رہی تھی. وہ سمجھتے تھے کہ جو ہمیں ایڈوائس فیض حمید سے آ رہی ہے لیکن اس میں